बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक इंतहाई गैर मामूली खबर है, और गैर मामूली खबर इसलिए है कि उस खबर के ऊपर ज़्यादा बात भी नहीं हो रही, टीवी के ऊपर भी बात नहीं हो रही, लेकिन जाहिर है कि वो इतना हसास मामला है कि उसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। आज एक मजहबी जमात ने, जिसने हाल ही में धरना दिया था इस्लामाबाद में, और उन्होंने धरना ख़त्म कर दिया फिर बाद में, और बहुत इल्ज़ामात लगे। किसी ने कहा कि वो चाबी वाले खिलौने हैं, कोई चाबी जब उनको दी जाती है तब वो आते हैं। फैज़ाबाद के ऊपर जब धरना हालिया हुआ, आज उस सियासी जमात ने एक मुल्कगीर एहतजाज की कॉल दे रखी थी और सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले से मुतल्लिक थी। उस फैसले के हवाले से तो चले जो मामलात है, जाहिर है कि अब मेरी मजहबी कमांड नहीं है तो मैं मजहब के हवाले से ज़रा ज़्यादा बात नहीं कर सकता, मैं एक गुनाहगार किस्म का आदमी हूँ। लेकिन मैं सिर्फ एक बात ज़रूर है कि उस सियासी जमात के एक रहनुमा जो हैं, उन्होंने आज एक तकरीर की, और उस तकरीर में जो उन्होंने बात की है वो मैं आपके सामने ज़रूर रखना चाहता हूँ। उन्होंने बुनियादी तौर पे काजी फायज ईसा साहब का सर उतारने की बात की है, और उस मखसूस जमात के एक रहनुमा ने आज खिताब करते हुए कहा है कि जो काजी फायज ईसा का सर उतार के लाएगा मैं उसको 1 करोड़ रुपया दूंगा। यानी पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के बारे में आप उनसे 1000 इख्तलाफ करें, हम 1000 इख्तलाफ करते हैं, शायद आप सब गवाही देंगे कि खाकसार उन पे तनकीद करने वालों में मैंने कमी नहीं छोड़ी जहां उन पे क्रिटिसिज्म बनता है, और वो आइंदा भी करेंगे, आज भी करेंगे। लेकिन इस तरीके से जाने लेना, सरों की कीमतें मुकर्रर कर देना, अब ये कैसे एक गैर मामूली खबर है। इसके ऊपर गो के अता तारड़ का ट्वीट भी आया है, लेकिन प्रॉब्लम इसमें क्या है? प्रॉब्लम यह है कि खुद अदालतें लगा के, खुद फैसले सुना के लोगों के सर उतारे जाएंगे तो फिर यह मुआशरा जंगल बन जाएगा। मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूं, 2 मिसालें दूंगा, आप बात समझ जाएंगे। नंबर 1, अगर आपको याद हो, इमरान खान के ऊपर वजीराबाद में हमला हुआ था। अब वो हमला कैसे हुआ, क्यों हुआ, सब लोग जानते हैं, लेकिन आपको अगर याद हो, उस हमले को मजहबी रंग देने की कोशिश की गई थी, और इमरान खान ने बारहा कहा था कि साजिश हो रही है कि मेरे ऊपर हमला करवाया जाए और यह कह दिया जाए कि किसी मजहबी जुनूनी ने मार दिया। आपको याद है ये मामला? इसी तरह से अगर यह होगा तो यह सही कैसे हो सकता है? यानी कोई फैसला गलत है, जाए फैसले को चैलेंज किया जा सकता है, उसके 1000 रास्ते हैं, लेकिन इस तरीके से सर उतारने की बात, नंबर 1 मामला तो हो गया ये। नंबर 2, अगर आपको याद हो, इमरान खान के दौर में सियालकोट में एक वाकया हुआ था जहां पे श्रीलंका के एक शहरी के ऊपर तौहीन का इल्जाम लगाया गया था, और उसकी बुनियाद के ऊपर उसको मार दिया गया था छत के ऊपर। बड़ी वो अफसोसनाक किस्म की। फिर पाकिस्तानियों ने खैर उनके खानदान को भी कॉम्पनसेट किया। फिर जिस सियालकोट के पाकिस्तान के उस शहरी ने उस वक्त उसकी जान बचाने की कोशिश की थी, अपनी जान खतरे में डाल के, इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत ने उनको बुलाया था वहां पे वजीर आजम हाउस के अंदर, उनको एजाज दिया, उनको इज्जत दी। कहने का मतलब यह है कि इसके ऊपर बड़ी क्लैरिटी है। अब इस सारे मामले के अंदर ये जो खबर आई है, क्या यह कहा जा सकता है कि खबर ठीक है? क्या यह कहा जा सकता है कि इस बुनियाद के ऊपर के काजी फायज ईसा साहब ने मेरी नजर में बल्ले का गलत फैसला किया, मेरी नजर में उन्होंने इंसानी बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी के ऊपर चुप साध ली, तो क्या यह कह दिया जाए कि कोई मजहबी जुनूनी उठे और कहे कि काजी फायज ईसा का सर उतारना उसको जायज करार दे दिया जाए? नहीं, ये नहीं हो सकता। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि अगर यह हुआ तो फिर आपका भी सर उतरेगा, उसकी वजह यह है कि मेरा भी सर उतरेगा, फिर उसकी वजह यह है कि कोई कल इमरान खान के ऊपर भी इस किस्म का करेगा, और ये हम नहीं कर सकते, ये इसकी हिमायत नहीं की जा सकती, और इस शख्स के खिलाफ फिल फॉर एक्शन होना चाहिए। देखें, क्या जजेस अल्लाह और अल्लाह के रसूल के मानने वाले नहीं है? क्या उनमें नबी की हुब के ऊपर कोई सवाल उनके ऊपर उठाया जा सकता है? आप मेरे से ज्यादा सच्चे मुसलमान हैं, मैं तो बड़ा गुनहगार मुसलमान हूं। हम नबी और नबी की आल के मानने वाले हैं। हम तो जिस खाक के ऊपर उनके खानदान के उनके खानदान के किसी हुब रखने वाले के जूते पड़े, हम तो उस खाक के भी नौकर हैं।
ہم کیسے بات کر سکتے ہیں؟ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ایک شخص کو مارنا ایسے ہے جیسے پوری انسانیت کا قتل کر دیا جائے. تو وہ نبی جب فتح مکہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے تو عام معافی کا اعلان کر دیا. آپ نے کبھی اپنی زندگی میں کسی کے اوپر وار نہیں کیا، حملہ نہیں کیا. تو اس قسم کے رویے کی حمایت ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ اختلاف الگ بات ہے، جہاں کوئی غلط کرے گا اس کی 1000 بار تنقید کریں گے، میں نمبر 1 ہوں گا، آپ کو موقع نہیں دوں گا، لیکن اس کو اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا. اس کے اوپر جو ہے میں آپ سب سے ایک تو معاملہ ہے یہ. نمبر 2 خبر، نیکسٹ کولا کے مالک جو ہیں ان کے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کو کراچی سے اٹھا لیا گیا، وہ غائب ہو گئے. کراچی کے بعد ان کے کچھ کمپنی کے اور بھی جو ذمہ داران ہیں وہ غائب ہو گئے. تو اب ایک تو وہ لاہور سے بازیاب ہو گئے. ابھی تک یہ نہیں پتا چلا کہ وہ کون ان کو لے گیا تھا، کیا وجہ تھی، لیکن فی الحال ذوالفقار احمد جو ہیں وہ گھر پہنچ گئے. ان کے وکیل میاں علی اشفاق کا یہ بتانا تھا کہ کراچی کے پولیس افسران کا بتانا تھا کہ یہ اغوا برائے تاوان والا میٹر نہیں لگتا. پھر چونکہ باقی جو کمپنیز ہیں ان کے حوالے سے پاکستان میں ایک بائیکاٹ کی مہم چل رہی ہے، تو ان کے یہ کمپنی اس کے بعد آئی کولا نیکسٹ جو ہے، تو ان کے مطابق جو رائیول کمپنیز ہیں ان کی رائیولری کے یا ان کی مخالفت کے ایلیمنٹ کو بھی ہم نظر انداز نہیں کر سکتے کہ کوئی ایسی چیز بھی جو ہوئی ہے. اچھا، اب ایک تو میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ پاکستان کا وزیر خزانہ کہہ رہا ہے بھائی ہمیں کوئی پیسہ نہیں دے رہا، لیکن آج خواجہ آصف فرما رہے تھے کہ پاکستان کا جو معاشی استحکام ہے سپر پاورز کو کھٹکتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے بھائی ہمارا معاشی استحکام ہے کون سا اور کہاں پہ ہے، نمبر 1. نمبر 2، یہ کس کو کھٹکتا ہے یہ بھی ہمیں بتا دیجئے. آپ ہی فرماتے تھے کہ ہماری معیشت اور ہم وینٹیلیٹرز کے اوپر ہیں، آج یہ فرماتے ہیں، لیکن آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ موجیں کریں، آپ کے لیے تو سب آسانی ہے. ایک خبر اور سن لیجئے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے استفادہ کرنے والوں کی تعداد 93 لاکھ سے بڑھا کر 1 کروڑ کر رہے ہیں. یعنی پاکستان میں مزید جو لوگ ہیں اب ان کو امداد کے نام کے اوپر ہم لگائیں گے. کاروبار نہیں بنانا قوم کو نہیں، لیکن چونکہ یہ ہے. تو اب ایک خبر اور سن لیجئے. آج گجرانوالا کے اندر ایک 65 سالہ خاتون جو ہے اس نے نالے میں کود کر خودکشی کر لی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو خاتون ہے انہوں نے گردے کا ان کا آپریشن ہونا تھا، اور گردے کا آپریشن وہ کیا کرواتی ہیں کہ اس دوران ان کا 10,000 روپے بجلی کا بل آ گیا. 10,000، اب اندازہ کریں خاندانوں کے لیے 10,000 روپے کتنی بڑی اماؤنٹ ہے. تو جب آپریشن کے لیے پیسے جمع کیے تو ان پیسوں کا انہیں بل جمع کروانا پڑ گیا. تو اس کے بعد وہ آپریشن کہاں سے کرواتی، وہ اتنی مایوس ہوئی کہ انہوں نے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا ہے. یہ اس ملک کے اندر ہم کہہ رہے ہیں جہاں پہ حکمرانوں کے کمرے میں داخل ہونے سے پہلے گھنٹوں پہلے اے سی چل جاتے ہیں کہ کمرہ ٹھنڈا ہو. یہ اس ملک کی بات ہے جہاں پہ اسمبلیوں کے اندر سارا دن ایوان ٹھنڈے رہتے ہیں اور کوئی نہیں آتا، مرضی سے نہ ٹائم سے سیشن شروع ہوتا ہے. اگلی خبر سنیے. حسنات ملک صاحب بتا رہے تھے کہ جج صاحب جن کی پینشن ماہانہ 10 لاکھ روپے سپریم کورٹ کے جج کی، تو ان کا جو بل ہے وہ 56,000 روپے آیا ہے. 56,000. اور انہوں نے سپریم کورٹ کو خط لکھا ہے اور یہ کہا ہے کہ جو 56,000 روپے میرا بل آیا ہے وہ بھی سپریم کورٹ ادا کرے. سچی بات تو یہ ہے یہ ملک اشرافیہ کی کھیل کا میدان کہنا چاہیے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے، اور ہم خب اس میں تماشائی ہیں. تو بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.